पाकिस्तान का कश्मीर के ऊपर क्लेम ये है कि कश्मीर हमारा हिस्सा है, ये आपका ख्वाब है और ये ख्वाब ही रहेगा। आप 74 साल से देख रहे हैं, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर जरूर है, जो पाकिस्तान का हिस्सा जरूर बनेगा इंशाअल्लाह। अच्छा, ये आपने बोला चाय पिलाएंगे और अभिनंदन को चाय पिलाई थी, मैंने ये एक बहुत जुमला चल रहा है हमारे इंडिया में कि अभिनंदन ने जो चाय पी थी उसके वो पैसे दे के आया था, तो क्या कितने की चाय पिलाई थी? आपने सबसे पहले घबराना नहीं। दोस्तों, इंड पाक डिबेट में आपका स्वागत है। मोदी जी ने धारा 370 हटाकर पाकिस्तानियों को एक नया जख्म दे दिया है। जब भी किसी पाकिस्तानी रिपोर्टर के साथ कोई भी बात की जाती है तो वह अपना आपा खो जाते हैं। इसी प्रकार रोहित शर्मा जब एक पाकिस्तानी रिपोर्टर के साथ बातचीत कर रहे थे, जब उन्होंने धारा 370 के बारे में उनसे बात की तो एक पाकिस्तानी रिपोर्टर अपना आपा खो बैठी और आग बबूला हो गई। पाकिस्तान का बहुत लॉन्ग स्टैंडिंग क्लेम है कश्मीर पर, और वो ये क्लेम करता है कि कश्मीर हमारी टेरिटरी है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान की सीनियर जर्नलिस्ट और सीनियर एंकर सना जी हमारे साथ हैं। सना जी, आपका बहुत स्वागत है हमारे शो में। सना जी, पाकिस्तान कश्मीर को अपनी टेरिटरी कैसे क्लेम करता है, जबकि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन तो इंडिया के साथ हुआ था? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच रोहित, आपने मुझे इनवाइट किया, और आपके क्वेश्चन का आंसर मैं ये दूंगी कि पाकिस्तान का कश्मीर के ऊपर क्लेम ये है कि कश्मीर हमारा हिस्सा है, और ये डिसाइड आपने नहीं करना है, ना ही पाकिस्तान ने करना है, ये कश्मीरियों ने करना है। क्योंकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पाकिस्तान नहीं गया था, नेहरू साहब गए थे, और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशन पर पाकिस्तान आज तक कायम है, मगर भारत इससे भाग रहा है। अगर आप ये कहते हैं कि आपका कश्मीर के ऊपर क्लेम है, तो आपने 8 लाख फौज वहां पर क्यों डिप्लॉय की हुई है? आप इतनी बड़ी तादाद में आर्मी को लगाकर किसी भी हिस्से को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और दिल्ली में बैठकर कश्मीर को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? अगर आप इतने ही वहां पर अमन चैन है, वहां पर इतना ही सुकून है, तो फिर आप वहां पर इतनी फोर्सेस लगाकर रोज कश्मीरियों को मार रहे हैं, उनका एनकाउंटर कर रहे हैं, आप ताकत के बलबूते पर कश्मीरियों से उनका हक खुद इरादियत कैसे छीन सकते हैं? और आप उम्मीद करते हैं कि कश्मीरी 74 बरस से जारी भारतीय जुल्म बर्बरियत को भूल जाएं और भारत की नाजायज बालादस्ती को कबूल कर लें? तो सर, ये नामुमकिन है। अब वक्त आ गया है कि भारत सालों से जारी मैं ना मानू की हटदर्मी, मैं ना मानू की रट को बंद करे और नवश्ता दीवार को पढ़ ले। इट्स रिटन ऑन द वॉल दैट solution of Kashmir dispute is in implementation of UN resolution. India must give them right of self-determination, let them decide what they want and accept it with open heart, whether it is in the favor of India and Pakistan or not. Okay, मैम, एक चीज और, पाकिस्तान बार बार ये बोलता है कि कश्मीर इशू जो है सबसे इंपॉर्टेंट इशू है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो क्या हम कश्मीर को साइड करके बाकी रिलेशंस को नहीं सुधार सकते? क्या कश्मीर हम लोग सॉल्व करते रहेंगे पीछे? मना तो कोई नहीं कर रहा, इंडिया भी नहीं मना कर रहा सॉल्व नहीं करना। देखिए रोहित साहब, बात ये नहीं है, असल मेन जो इशू है वो ऑब्वियसली कश्मीर ही है। जब तक कि कश्मीर का डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं होगा, आप वहाँ पे लोगों को आपको पता ही है, ये दुनिया से जो भी बात है, आप कश्मीर को पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, ये आपका ख्वाब है और ये ख्वाब ही रहेगा। आप 74 साल से देख रहे हैं, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर जरूर है, जो पाकिस्तान का हिस्सा जरूर बनेगा इंशाअल्लाह। और अगर आपने कोई मिस एडवेंचर करने की कोशिश की तो नरेंद्र मोदी ने पहले भी करके देख लिया। आपने भी जहाजों को बम से गिराया, अभिनंदन को आपने हिरासत में लिया, उसका तो यूनिफॉर्म यहाँ पड़ा है। आप आए कराची, मैं आपको खुद विजिट करवाती हूँ, आपको चाय भी पिलाती हूँ, ठीक है ना? आप देखिए, आप अपने ऑडियंस को खुश करने के लिए कुछ भी कहते रहें, लेकिन क्या सिचुएशन थी भारत की ये सबको पता है। आपका जहाज यहाँ गिरा था, आपका पायलट हमारे पास था, आपकी सिटी गुम थी कि ये क्या हो गया है, और इसको संभालने के लिए आप लोगों को समझ नहीं आ रहा था। और आपका ये कहना कि जी पाकिस्तान जो है ट्रेड पे बात करे और पाकिस्तान कश्मीर इशू को, देखिए कश्मीर का मसला हल होगा तो हम हर तरीके का आपके साथ ट्रेड करने के लिए तैयार हैं, इसलिए कि ये जब तक मसला रिजॉल्व नहीं हो सकता, इसके आगे तो कोई बात ही नहीं हो सकती ना। ये मसला आप हल करें, फिर आप जिधर भी आप ट्रेड करने की बात करेंगे, आप कॉटन की बात कर रहे हैं, आप चीनी की बात कर रहे हैं, हम हर तरह का जो है आपके साथ एक्सपोर्ट इंपोर्ट का सारा हर बिजनेस करने के लिए तैयार है पाकिस्तान।
لیکن آپ پہلے جو اصل مسئلہ ہے اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. دیکھیں اتنے سالوں سے یہ مسئلہ چلا آ رہا ہے, ظلم و بربریت کی انتہا ہو چکی ہے. وہاں پہ کشمیر میں لوگوں کو کس طریقے سے مارا گیا ہے اور مارا جا رہا ہے, آپ کے علم میں ہے یہ ساری باتیں. تو وہ چیزوں کو آپ اگنور نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ سارے مسائل وہیں سے جنم لے رہے ہیں یہ سارے. کیونکہ دیکھیے ہم اگر آپ سے بات کرتے ہیں آرٹیکل 370 کی, آرٹیکل 370 جو ہے وہ بیسکلی انڈین آئین کا حصہ تھا, انڈین کانسٹیٹیوشن کا حصہ تھا, اور 35A پاکستان کو زیادہ اس کا کنسرن ہے. اور یہ 370 اور 35A جس طریقے سے آپ نے ختم کیا, 3 سال سے کشمیر میں ڈیموکریسی نہیں ہے, کشمیر کی وہ لیڈرشپ جو کشمیر کی حقیقی لیڈرشپ تھی آپ نے ان کو جیلوں میں بند کر دیا. پہلے آپ ان کو کشمیر کو لوٹنے والا کہتے رہے کہ کشمیر کی تباہی اور کشمیر کو لوٹنے کی ذمہ دار یہ ہے. اب آپ کی پرائم منسٹر, آپ کے جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے ان کو مذاکرات کی دعوت دی ہے کہ جی آئیں مجھ سے بات کریں, تو وہ لوگ بھی تو یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارا حق ہمیں واپس کر دیں, ہماری کشمیر کی شناخت ہمیں واپس دیں. آپ بات کرتے ہیں, ہمیں لیکچر دیتے ہیں, آپ پہلے کشمیر کے لوگوں کی تو بات سنیں, ان سے آپ اپنے سارے سیٹلمنٹ کر لیں, پھر ہم آپ کے ساتھ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور وہ بھی یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ 370 اور 35A کشمیر میں رہنے والے لوگوں کا رائٹ ہے جو آپ کے آئین نے ان کو دیا ہے, جس سے آپ خود پیچھے ہٹ رہے ہیں. تو اگر آپ اتنے ہی سچے ہیں تو آپ وہاں پر کشمیر میں ریفرینڈم کروائیں. آپ کی اسمبلی کا ویٹ کرتے, آپ کشمیر کی اسمبلی ہوتی تو اس کے اندر پھر خود ہی ساری چیزیں جو ہے سامنے آ جاتی ہیں آپ کے. رائٹ, لیکن یہ تو 370 جو تھا وہ انڈین آئین کا پارٹ تھا, انڈین لا کا پارٹ تھا, وہ انڈیا نے ہٹا دیا. اگر انڈین لا کا پارٹ تھا اور انڈیا نے ہٹا دیا تو پاکستان کو ایسی کیا پرابلم آتی ہے اس میں؟ تو یہ تو آپ کشمیریوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں نا, یہ آپ کشمیریوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, ان کا حق سلب کر کے آپ ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. تو جب آپ ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, جو کہ دیکھیے روہت صاحب مسئلہ سارا یہ ہے, پاکستان کو اس سے مسئلہ ضرور ہے کہ آپ بے شک یہ آپ کا آئین ہے, لیکن یہ آئین آپ نے ان کو حق دیا تھا, اب آپ ان سے وہ حق چھین رہے ہیں, تو وہاں پہ وہ لوگ شور مچا رہے ہیں نا, وہ تو اسی بات کی ڈیمانڈ تو نہیں دیکھ رہے ہیں, پروٹیسٹ تو نہیں دیکھ رہے آپ, الجزیرہ BBC سب کے سب تو رپورٹنگ کر رہے ہیں وہاں سے. دیکھیں رپورٹنگ کر رہے ہیں, میں پروٹیسٹ کی بات نہیں کر رہی, وہ میں ڈیمانڈ کی بات کر رہی ہوں کہ دیکھیں کشمیری لیڈرشپ چاہے وہ محبوبہ مفتی ہو یا فاروق عبداللہ ہوں, سب کہتے ہیں کہ بھارت کا اقدام سراسر غلط ہے. آپ کشمیریوں کی بات نہیں سن رہے. اگر آپ نے پاکستان سے بات چیت کرنی ہے تو پہلے کشمیر پر بات کریں, سب سے پہلے آرٹیکل 370 واپس لیں, اس کے بعد بات چیت کے لیے آئیں. اگر آپ نے ٹریڈ کرنی ہے, باقی معاملات چلانے ہیں, وہ سب بعد میں ہوگا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف تو آپ کشمیریوں پر ظلم و ستم کی کہ پہاڑ گراتے رہیں, ان کا خون بہاتے رہیں, ان کی نسل کشی کرتے رہیں, اور دوسری طرف آپ پاکستان کے ساتھ ٹریڈ اور دیگر معاملات چلاتے رہیں. دیکھیں یہ بالکل ممکن نہیں. آپ کو ہرگز بھی اختیار حاصل نہیں ہے کہ آپ کشمیر کا فیصلہ کشمیریوں کی مرضی کے بغیر لے سکیں. اور کیونکہ کشمیر دو ملکوں کے درمیان ایک بین الاقوامی متنازع مسئلہ ہے جس میں یونائٹڈ نیشن بھی انوالوڈ ہے, تو کسی بھی حل کی طرف جانے کے لیے تینوں فریق یعنی پاکستان, بھارت اور کشمیریوں کا آن بورڈ ہونا لازمی ہے. اچھا, یہ آپ نے بولا چائے پلائیں گے اور ابھینندن کو چائے پلائی تھی, میں نے یہ ایک بہت جملہ چل رہا ہے ہمارے انڈیا میں کہ ابھینندن نے جو چائے پی تھی اس کے وہ پیسے دے کے آیا تھا, تو کیا کتنے کی چائے پلائی تھی؟